बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग लाहौर और मैं आपकी होस्ट जन्नत जमशेद आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग भी ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। नाजरीन, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, जिस मुल्क से हम बेशुमार मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, इस मुल्क को हासिल करने के लिए हमारे बुजुर्गों ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी। अगर हम बात करें अल्लामा मोहम्मद इकबाल की, जब उन्होंने आंख खोली तो उन्होंने अपने आसपास देखा कि मुस्लिम उम्मा पस्ती का शिकार है, लेकिन उसके बावजूद भी, इन मायूस कुन हालात के बावजूद भी वो अपने किश्ते वरां से मायूस नहीं हुए और इस पर मुसलसल काम करते रहे। ये वही अल्लामा मोहम्मद इकबाल थे जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा और उनके दोस्त कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने उनके ख्वाब को ताबीर दी। लेकिन पाकिस्तान को बने 74 बरस गुजर चुके हैं। अगर हम आज की बात करें तो आज जिस पाकिस्तान में हम रह रहे हैं, जी रहे हैं, क्या ये वही पाकिस्तान है? अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने तो वो पाकिस्तान देखा था जिस पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती होगी। लेकिन अगर आज के पाकिस्तान की बात करें तो आज हम मौशरती और सियासी तौर पर पस्ती हाली का शिकार है। ऐसा क्यों है? हम तमाम जो हमने स्टैंडर्ड्स सेट किए थे उनको मीट क्यों नहीं कर सके? आज हम इसी पर ही बात करेंगे। तो आपकी मुलाकात मैं करवाए चलती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड अशफाक अहमद साहब, जो कि मौशरती और सियासी तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मैम, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया इस प्लेटफॉर्म का, इस न्यूज़ चैनल का अदा करूँगा कि आप लोगों ने मुझे इधर दावत दी और अपने ख्यालात के इज़हार करने का। सर ज़रूरी भी है क्योंकि पाकिस्तान जो कि हम सबको प्यारा है, हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान को बने तकरीबन 74 बरस गुजर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम सियासी तौर पर और जो हमारी अखलाकी अक़दार है, हम इतनी पस्ती हाली का शिकार हो चुके हैं कि हमें नहीं मालूम कि अपने अखलाक को किस तरह से बेहतर करना है, अपने मुआशरे को, सोसाइटी को किस तरह से बेहतर करना है। जी मैम, बिल्कुल आप बिल्कुल बजा कह रही हैं। उसकी वजह ये है कि मैंने बेसिकली मोटो था कि एक कदम बढ़ाऊं, और मैं हमेशा से यही सोचता रहा कि कोई तो आएगा जो अवाम के मसाइल की बात करेगा, अवाम की बात करेगा। लेकिन बदकिस्मती से अभी तक कम अज़ कम मैंने अपने जब से होश संभाला है या प्रैक्टिकल लाइफ में एंटर हुआ हूँ, तो ऐसा कोई लीडर या कोई ऐसा रहनुमा नहीं देखा। कायद-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल के बाद, उनका आपने जिक्र किया, उनके बाद किसी को नहीं देखा कि जिन्होंने कौम को ग्रूम करने की बात की हो, कि कौम को कैसे ग्रूम करना है, अपने बच्चों को कैसे हमने गाइड करना है, अपने कौम को कैसे एक कौम बनाना है। अभी तक हम अवाम ही हैं और भटके हुए हैं। बतौर फर्द हम तमाम तर जो जिम्मेदारियां हैं वो सियासतदानों पर डाल देते हैं। इनफरादी तौर पर हम कितना काम करते हैं? इनफरादी तौर पर हमारी कोताही क्या है? मैं आपको ना इसमें क्लियर करूं कि बेसिकली मेरी ज़ाती राय में किसी भी रियासत के, मुल्क के 3 सेगमेंट्स होते हैं, तबके होते हैं। एक हुक्मरान तबका, दूसरा अदारे और तीसरा अवाम। तो इन तीनों किसी भी रियासत में अगर इनमें से एक तबका भी सही काम कर रहा है या वो ट्रैक के ऊपर है, तो वो रियासत और वो मुल्क तरक्की कर जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ इन तीनों तबकों में प्रॉब्लम्स हैं। जब हम प्रॉब्लम्स की बात करते हैं तो सब उसमें शामिल नहीं होते हैं, लेकिन उसमें मेजॉरिटीज़ की हम बात करते हैं, अक्सरियत की बात करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं कि जिस तरह अभी हम हुक्मरान तबका लेते हैं, तो हुक्मरान तबका हमारे मुल्क में कितना होगा? 10 से 15 था, और जो कि एक बड़ी एलीट अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनको कोई रोज़गार का इशू नहीं है, उनको अपने बच्चों के मसाइल का कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अच्छी जगहों पे रह रहे हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ गुजार रहे हैं और उनको कोई मसला मसाइल नहीं है। उसके बाद दूसरा तबका आ जाता है अदारे के भी वो लोग जो उनके ऑफिशियल्स हैं। जो बिलो तबका है वो तो हमारी तरह अवाम की तरह बेचारे गली महलों में और गाँव देहातों में रह रहे हैं, उनके भी वही मसाइल हैं। और बाकी आ जाती है अवाम। तो अगर हम अदारों के ऑफिशियल्स और इनको जो हुक्मरान तबका है, ये इनको अगर सबको कैलकुलेट करें तो ये 40-50 लाख से ज़्यादा नहीं है। अगर हम 22 करोड़ आज आबादी को काउंट करते हैं तो उसमें से ये 40-50 लाख हम निकाल दें तो 21.5 करोड़ अवाम है। तो इस 21.5 करोड़ अवाम को कभी किसी ने देखा नहीं है, पूछा ही नहीं है कि भाई आपके मसाइल क्या हैं। तो इस वजह से
میں نے یہ سوچا کہ نظر عوام کے مسائل اس کان سے سنے جاتے ہیں اور اس کان سے نکال دیے جاتے ہیں، عملی طور پر کام نہیں ہوتا۔ جنت میں آپ کو ایک بڑا کلیئر کروں کہ حقیقت میں یہ بھی ہماری عوام کا حصہ ہے، یہ جو جتنے بھی حکمران ہیں عوام میں سے اٹھ کے جاتے ہیں، بالکل، لیکن انفارچونیٹلی جب اس جگہ پہ جہاں پہ وہ میٹر کرتے ہیں اور کچھ کرنے کی پوزیشن میں آتے ہیں، اس جگہ پہ جا کے یہ بھول جاتے ہیں کہ یار جس جگہ سے میں آیا ہوں اس جگہ کے اوپر اس گاؤں کے کیا مسائل تھے، ان کے بچوں کے کیا مسائل ہیں، جس محلے سے میں اٹھ کے آیا ہوں اس کے کیا مسائل ہیں، یہ بھول جاتے ہیں۔ تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کسی اس 21.5 کروڑ میں سے کسی نہ کسی نے تو باہر قدم رکھنا ہے تاکہ ہم ان کو بتا سکیں کہ بھائی جان ہمارا مسائل جو آپ بولتے ہیں وہ نہیں ہیں، ہمارا مسائل ہے کوالٹی آف لائف۔ بیسیکلی گیپ ہے بہت بڑا، جو ہمارا یہ جو 2 طبقے ہیں، ایلیٹ کلاس ہے اس کی کوالٹی آف لائف اور جو میری 21.5 کروڑ عوام ہے اس کی کوالٹی آف لائف، ان دونوں میں بہت زیادہ گیپ ہے۔ میرا اس گیپ کو فل کرنا ہے، اس گیپ کو کم کرنا ہے۔ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ دونوں کے ابھی سٹینڈرڈ آف لیونگ میں فرق ہے، بہت فرق ہے سر، کوالٹی آف لائف میں فرق ہے۔ ابھی وہ جو میرا 21.5 کروڑ عوام ہے اس کی جو میجارٹی ہے، مطلب وہ دیہاتوں میں، گاؤں میں، گلیوں میں، محلوں میں، شہروں کے اندر تنگ جگہوں کے اوپر وہ رہ رہے ہیں، تو وہ بچے کا کیا آپ سوچیں گے، وہ بچہ کس ماحول میں گروم ہو رہا ہے، اور ایک بچہ جو اچھی ایک لائف گزار رہا ہے وہ کس ماحول میں گروم ہو رہا ہے۔ تو جب یہ دونوں بچوں کو آپ اکٹھا کرتے ہیں تو ان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، یہ ایک دوسرے کو کمپیٹ نہیں کر سکتے۔ اس گیپ کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس کا میں بتاتا ہوں کہ جب تک کوالٹی آف لائف، یہ جو رولا ڈالتے ہیں نا کہ جی مہنگائی ہوگی، ٹھیک ہے مہنگائی ایک ایشو ہے، بالکل ہے سر، لیکن بات یہ ہے کہ جی آپ کو ہمارے بنیادی مسائل ہی نہیں پتا۔ جو ہمارا حکمران طبقہ ہے انفارچونیٹلی ان کو ہمارے بنیادی مسائل ہی نہیں پتا کہ ایک جو عام گلی محلے میں یا گاؤں دیہات میں جو میری عوام رہ رہی ہے ان کے کیا مسائل ہیں، اور اگر پتہ بھی ہے تو وہ اس کو حل نہیں کرنا چاہتے۔ اور آج تک کم از کم میں نے اپنے جب سے ہوش سنبھالا ہے 40 سال ہو گئے ہیں، میں نے نہیں دیکھا کہ، اور میں یہی سوچتا رہا، میں پچھلے تقریباً جب سے، اور 4 حکومتیں تو پچھلی مطلب ہے کہ جو جنہوں نے اپنے 5 سال پورے ٹینیور مکمل کیے ہیں، اور میری خواہش ہی رہی کہ میں ان سے منہ سے یہ جو ابھی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ یہ میں ان کے منہ سے سنتا کہ وہ ان ہمارے بنیادی مسائل کے اوپر بات کرتے اور اس کا حل نکالتے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا ابھی تک۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں مسائل ہیں کیا ہمارے بنیادی۔ بالکل، مہنگائی ہمارا ایشو نہیں ہے، اچھا اس کی میں آپ کو بات کرتا ہوں۔ یہ ایک صرف پولیٹیکل، ٹھیک ہے مہنگائی ضرور ہے، دیکھیں مہنگائی ایشو کس وجہ سے نہیں ہے، کیا میں جو ہم 21.5 کروڑ عوام ہے، یہ میرا کام ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنا؟ نو، جتنی بھی حکومتیں پیچھے گزری ہیں یہ حکومت کا کام ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنا اور مینیج کرنا، اداروں کا کام ہے۔ اس کے اندر عوام ہمیں کیوں سناتے ہیں بھائی، روزانہ آپ آ کے شام کو میڈیا کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، باقی جگہوں کے اوپر آپ تقریریں کر رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں مہنگائی کے اوپر۔ بھائی اگر آپ اتنے ہی، آپ سارے ابھی جتنے، اگر میں پچھلے 40 سال کے حکمرانوں کو لے لیتا ہوں، اگر ان کو میں دیکھوں تو ابھی جو حکومت ہے اس کے اندر بھی، اپوزیشن کے اندر بھی، جو اتحادی ہیں ان کے اندر بھی وہ لوگ سارے موجود ہیں جو پچھلے 40 سال سے پاکستان میں حکمرانی کر رہے ہیں۔ بھائی جان اگر آپ کو اتنا ہی دکھ ہے عوام کا اور غم کھائے جا رہا ہے کہ عوام مہنگائی سے پس رہی ہے، مر رہی ہے، تو بھائی جان آپ کیوں نہیں آپس میں بیٹھ جاتے؟ آپ دشمن تو نہیں ہیں، آپ آپس میں بیٹھ جائیں اور مسائل کا حل نکالیں، اور بیٹھ کے آپ مان لیتے ہیں جی جو موجودہ حکومت ہے اس کا مطلب ہے کہ ان کو تجربہ نہیں ہے، مان لیتے ہیں، تو بھائی آپ کے پاس تو تجربہ ہے نا، آپ لوگ آؤ آپس میں بیٹھو اور بیٹھ کے جو ہے نا اس کا حل نکالو۔ آپ ان کے ساتھ دشمنیاں ہیں، آپ کے جائیدادوں کے مسئلے ہیں، رشتوں کے مسئلے ہیں، آپ حل نہیں بیٹھ کے نکالنا چاہتے، آپ کم از کم میڈیا پہ آ کے مجھے تو بتاؤ نا کہ بھائی جان میڈیا پہ بات بتا دو کہ آپ صرف ادھر تنقید برائے تنقید،
الزام تراشیاں, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, اور سچ کو, اور جس دن ہم اس دن صحیح ٹریک پہ چڑھ جائیں گے جس دن ہم نے سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنا اچھا عوام کے بنیادی مسائل اگر مہنگائی نہیں ہے یا دیگر نہیں تو کیا ہیں؟ جی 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 بالکل, آپ نے بالکل, وہ ہم کسی اور سائیڈ پہ چلے گئے. میں آپ کو بتاتا ہوں بنیادی مسئلہ ہے کیا. پھر آ جاتی ہے بات کوالٹی آف لائف کی. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں اسی متوسط طبقے سے تعلق میں رکھتا ہوں, اور میں انہی لوگوں کی بات کروں گا جو کہ میرے 21.5 کروڑ عوام ہیں. ان کے بیسیکلی مسائل کیا ہیں. الحمدللہ مجھے موقع ملا پورے پاکستان میں تقریباً ہر شہر میں نے کچھ ٹائم گزارا اور ہر طبقے کے ساتھ میں ملتا رہا. اچھا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ بیسیکلی ہمارے بنیادی مسائل ہیں کیا. نمبر 1, سب سے پہلے میں جب گھر میں ہوں تو مجھے صاف پینے کا پانی چاہیے, صاف پینے کا پانی چاہیے, جو بنیادی میری ضرورت ہے. یہ کسی نہ کسی ادارے کا تو کام ہے, یہ حکومت کا بھی کام ہے, اور آگے کوئی نہ کوئی ادارہ بھی ہے جس کی ذمہ داری ہے کہ مجھے صاف پانی مہیا کیا جائے, جو کہ نہیں ہے. ایک میں آپ کو چھوٹی سی مثال دوں. میں یہ لاسٹ ویک میں ایک ریڈیو چینل کے اوپر میں نے سنا مظفر گڑھ کے اندر. بالکل سر, آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ صاف پانی ہر پاکستانی کا حق ہے, دودھ جو کوئی ملاوٹ سے پاک ہو ہر بچے کا حق ہے, اور یہ حق کیا تمام پاکستانیوں کو مل پا رہے ہیں یا نہیں, اس پر بات کریں گے. بریک کے بعد ساتھ رہنا ہے. بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں. ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کی, پاکستان کے عوام کی, کہ ہم کہتے ہیں کہ عوام مہنگائی سے پسے ہوئے ہیں, بے روزگاری ہیں, لیکن اشفاق صاحب کہتے ہیں کہ جو بنیادی مسائل ہیں ان پر بات ہونی چاہیے. جیسا کہ بریک سے پہلے آپ بات کرے تھے صاف پانی کی. صاف پانی تھی, میں ادھر سے سٹارٹ لوں گا جی. سب سے پہلے میرے گھر کے اندر صاف پانی مجھے چاہیے. اب ادھر سے جب ایک تو یہ, اور میں مظفر گڑھ کے ایک گاؤں کی مثال دے رہا تھا. آج کے دور میں, یہ میں ہفتہ پہلے کی بات کر رہا ہوں کہ میں اسی طرح ایک ریڈیو چینل کے اوپر سن رہا تھا کہ اس گاؤں کے اندر پانی کا اتنا بڑا ایشو ہے, صاف پانی نہ ملنے سے, کہ اس گاؤں کے اندر, یہ آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں, کہ اس گاؤں میں تقریباً 90% جو لوگ رہ رہے ہیں ان کا گال بلیڈر نہیں ہے, پتا نہیں ہے, نکال دیا گیا ہے. ابھی مجھے نہیں پتا, یہ ڈاکٹرز بہتر بتا سکتے ہیں کہ پانی کا اس کے اوپر کیا ایفیکٹ ہوتا ہے. 1 سیکنڈ, 50% جو گاؤں ہے اس کے لوگوں کا ایک کڈنی نہیں ہے, ایک کڈنی پہ وہ سروائیو کر رہے ہیں جسٹ بیکاز آف مطلب ہے کہ صاف پانی نہ, گندا پانی پی رہے ہیں وہ لوگ. تو یہ جو بیسیکلی مطلب ہے کہ نمبر 1 صاف پانی مجھے گھر میں چاہیے. گھر کی مثال ہمارے سامنے, گھر کی مثال ہے, عمر کوٹ, مٹی, ہر جگہ کے اوپر. یہ تو میں ایک ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں مظفر گڑھ کی. میں اگر آپ کو گنوانا شروع کروں, ہمارے پاس بے شمار علاقے ہیں سر جو بیک ورڈ ایریا سے, وہاں پر تو پانی کا بہت مسئلہ ہے, پانی کا بہت بڑا ایشو. اس کے اوپر آج تک کسی نے کوئی بات نہیں کی, کوئی اس کے لیے بجٹ. سر میں کہتا ہوں اس کے لیے ایکسٹرا بجٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس ڈپارٹمنٹ, جو مجھے نہیں پتا کون سا محکمہ کام کرتا ہے, جو ان کا کام ہے پانی پرووائڈ کرنا, محکمے کو حکومت ہی سپروائز کرتی ہے. اگر حکومت سیریس ہو تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے. نمبر 1 پانی. نمبر 2, جب میں گھر سے باہر نکلتا ہوں, میرے گاؤں میں بدبودار گلیاں, اسمیل آ رہی ہے, کوئی سیوریج کا نظام نہیں ہے گاؤں دیہاتوں میں. اس کے بعد جب میں اگر محلے میں سے باہر نکلتا ہوں یا شہر کی تنگ گلیوں میں سے باہر نکلتا ہوں تو ادھر سیوریج کا مسئلہ ہے. سیوریج بلاک ہے جی, گلی کے اندر اتنا پانی کھڑا ہوا ہے. اس سیوریج کے پانی میں سے گزر کے میں اور میرے بچے جا رہے ہیں, اس کو کس نے ایڈریس کرنا ہے؟ اس کے لیے بھی تو کوئی محکمہ ہے نا, اس کو کوئی مینٹیننس فنڈ ملتا ہے. کوئی بھائی وہ محکمہ کدھر ہے؟ ان کو کس نے چیک کرنا ہے؟ اس کے لیے کوئی ایکسٹرا بجٹ نہیں چاہیے, کوئی ایکسٹرا مین پاور نہیں چاہیے, کوئی ایکسٹرا آپ کو ادارہ قائم نہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جو آلریڈی. سیکنڈ, سیوریج کا ہو گیا. پھر اس سیوریج اور گندے پانی میں سے, اور اگر خدا بارش پہ ہو جائے تو سونے پہ سہاگا. مطلب ہے کہ نیچے پانی اور اوپر ہمارے موت کا سایہ. موت کا سایہ کیا؟ تاروں کے جال بچھے ہوئے ہیں گلیوں میں, محلوں میں, گاؤں میں, شہروں میں. ابھی 2 دن پہلے میں آپ کے چینل کے اوپر ہی وہ سن رہا, آپ نے بھی وہ خبر سنی ہوگی, وہ جو ٹرانسفارمر گرا ہے ایک خاتون کی جانب, اور اس کی بیٹی ابھی بھی سیریس ہے, کریٹیکل ہے, ہاسپٹل میں پڑی ہوئی ہے. اسی طرح جب بارش ہوتی ہے ہم کتنی جانیں ضائع کر دیتے ہیں. تو وہ جو تاروں کے اوپر جال, ایک موت کا سایہ ہمارے سر پہ لٹک رہا ہے, وہ کسی ادارے کی ذمہ داری تو ہے نا اس کو مینٹین کرنا.
اور اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اس کو مینٹین کرنا. میں نے کہا مجھے آج ذمہ داری دے، میں آپ کو 1 مہینے کے اندر پورے پاکستان کی یہ جتنے تاروں کے جال موت کا سایہ اوپر بچھا ہوا ہے میں اس کو حل کر کے دیتا ہوں. کیا کرنا ہے؟ جسٹ اس کو آپ ایک گلی میں اگر 20 گھر ہیں اس میں آپ 20 تانے بھیج رہے ہیں، ایک جال بچھا رہے ہیں موت کا اور اس میں کنیکشن دے رہے ہیں، وہ گریں گے تو مرنا ہی ہے نا لوگوں نے. کوئی ویلیو آف لائف نہیں ہے انسان کی، ادھر کوئی قدر ہی نہیں ہے اس ملک کے اندر. موت سستی ہو گئی ہے سر. موت حقیقت بتا رہا ہوں. ہم باہر کے ملکوں کو مثال آپ دیکھیں، ترقی یافتہ جو ممالک ہیں ادھر جانوروں کو وہ اتنا کیئر کرتے ہیں. ہم ادھر انسان کی ادھر کوئی ویلیو ہی نہیں ہے کبھی کسی کے خلاف. ہاں ادھر سے ہم نکل آئے گلی میں سے جی سیوریج اوپر موت کا جال، آگے آتے ہیں روڈ پہ چڑھتے ہیں. میں نے موٹر وے پہ یا یہ میٹرو پہ، اورنج ٹرین پہ، BRT کے منصوبے کے اوپر ان بسوں پہ تو میں شاید سال میں 1 دفعہ بیٹھوں. یہ صرف جو اس روٹ کے اوپر رہ رہے ہیں وہ لوگوں کو فائدہ ہے. بالکل. میں تو سال میں شاید 1 دفعہ بیٹھوں. اور میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، جب سے میٹرو بنی ہے، جب سے یہ اورنج ٹرین بنی ہے، میں آج تک اس کے اوپر نہیں بیٹھا ہوں. موٹر وے پہ بھی شاید میں یاد نہیں پڑتا کہ 6 مہینے بعد میں 1 دفعہ ٹریول کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ جہاں سے میں جس سڑک کے اوپر سے دن میں 10 دفعہ گزرتا ہوں، فٹ کھڈے پڑے ہوئے ہیں. اور وہ روڈ بھائی جب چھوٹا سا ایک پیچ اس میں سے اکھڑ گیا ہے، آپ اس کو امیڈیٹلی، کوئی ادارہ تو ہوگا جو اس کو ریپیئر کرتا ہوگا، آپ اس کو ریپیئر کر دو. نہیں، وہ جب تک پوری کلومیٹر 10 کلومیٹر کا ٹکڑا ٹوٹنا نہیں ہے اور اس کے بعد اس کا پھر ٹینڈر ہوگا، اس میں 3 سال لگے. ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو. میرا تعلق ہے شاہدرہ کے سے. شاہدرہ میں آپ کو یہ آن ایئر بتا رہا ہوں، اس کو بے شک آپ چیک بھی کروا سکتی ہیں کہ جڑا والا سے لاہور بیگم کوٹ چوک یہ مین GT روڈ ہے. اچھا. یہ GT روڈ خیر میں نے تو جب سے ہوش سنبھالا اور میں اس علاقے کا رہائشی ہوں، ایک تو یہ روڈ میں نے کبھی اس کو کارپیٹڈ روڈ اس کو پوری نہیں دیکھا. اچھا. پچھلے 40 سالوں میں نمبر 1. اور پچھلے 3 سال سے یہ روڈ بند ہے اور لاہور اور جڑا والا کا آپس میں ڈسکنیکٹڈ ہے. مین GT روڈ پچھلے 3 سال سے ٹریفک کے لیے بند ہے فیض پور سے. اور اس کے اوپر کتنا ٹائم لگتا ہے؟ چلو جی آپ کے پاس بجٹ نہیں. سر یہ آپ نے تمام مسائل بتا دیے، لیکن حکمرانوں کی اگر میں بات کروں تو حکمرانوں کو کون لاتے ہیں؟ عوام لاتی ہے. عوام سلیکٹ کرتے ہیں. تو کیا عوام میں اتنا شعور آگاہی نہیں ہے کہ انہیں نہیں معلوم کہ ان کے حق میں بہتر کون ہو سکتا ہے؟ آپ 30 سالوں میں 40 سالوں میں ایک روڈ کو خراب اور خستہ حال دیکھ رہے ہیں اور عوام بھی دیکھ رہی ہے، تو اس پر کام کیوں نہیں کرتا؟ عوام پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ انفرادی طور پر مجھ پر، آپ پر، ان سب پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ ذمہ داری نہیں ہے. بیسیکلی ہم جو لیک کرتے ہیں وہ لیک کرتے ہیں اپنی گرومنگ. ہم آج تک قوم بن ہی نہیں سکے ہیں. الفاظ میں ہمیں تقسیم کیا گیا علاقوں میں، مختلف زبانوں میں، مختلف فرقوں میں. ہمیں ابھی تک ایک قوم نہیں بن سکے. ہم قوم نہیں بن سکے کہ ہم پاکستانی ہیں. جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے، ہمیں وہ نیشن نہیں بنایا جائے گا، اس وقت تک ہم جو ہے نا دیکھیں لیڈر ہم نے کوئی باہر سے نہیں لے کے آنا. جب ہم قوم بنیں گے ہمارے اندر سے لیڈر نہیں نکلے گا. ہمارے اندر سے لیڈر نکلے گا، ہمارے اندر سے لوگ آئیں گے جو کہ انہی اداروں کے ہیڈ بنیں گے، انہی اداروں میں بیٹھیں گے اور وہ کام کریں گے. باہر سے کسی نے نہیں. تو میرا بھی بیسک موٹو یہی ہے کہ دیکھیں اداروں حکمرانوں کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے. جو بگڑ چکے ہیں ان کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے. اداروں میں جو اس لیول پہ پہنچ چکے ہیں، میٹر کرتے ہیں، ان کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے. ایٹ لیسٹ ابھی میں نے یہ اپنا موٹو بنایا ہے، جو پہلا قدم رکھا ہے اس فیلڈ میں، اور انشاءاللہ یہ پہلا قدم میرے ساتھ پھر لوگ ملتے چلے جائیں گے اور یہ قافلہ بنتا چلا جائے گا، اور انشاءاللہ ہم قوم بنائیں گے. یہ میں آپ کو لاسٹ پہ اپنا پورا ویژن دوں گا کہ ہم کیسے بنائیں گے. سر ویژن بتا دیجیے جلدی سے کیونکہ ٹائم کم ہے. آپ کا ویژن کیا ہے؟ آپ ہم سب کو قوم کیسے بنائیں گے کہ ہم سب بول سکے کہ ہم پاکستانی ہیں، ایک ہیں؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں بڑا ایک ہمارا کلیئر پلان ہے. جو بیسک میری 5 لائن ہے وہ یہ ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی. یہ علامہ اقبال نے فرمایا اور یہ قرآن پاک میں بھی ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جس کو نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا.
میم اگر ہم صرف یہ والی لائنز کے اوپر اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو ہم اس راستے کے اوپر چڑھ جائیں گے، ایک خوبصورت اور صاف ستھرا پاکستان۔ اب یہ اس کو کرنا کیسے ہے؟ میرا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ میں نے نا اپنا جو ٹارگٹ کر رہا ہوں وہ اپنا گریڈ 1 سے گریڈ 12 تک کے بچوں کو کر رہا ہوں۔ اچھا، دیکھیں جو بڑے ہیں، جن کی جو ٹین ایجر ہیں یا اس سے اوپر جو بڑے ہمارے بزرگ ہیں، جو آنے والا کل ہے اس پر کام کر رہے ہیں اس پہ کام کر رہا ہوں کہ جو گریڈ 1 سے گریڈ 12 تک کے جو میرے بچے ہیں یہ میں ان تک پیغام پہنچاؤں گا۔ اسی لیے میں نے اپنا آپ نے میرے پوسٹرز کے اوپر دیکھا ہوگا نیشنز ایئر 2022، اگلا جو 2022 کا سال ہے، ابھی دسمبر چل رہا ہے، انشاءاللہ 1 جنوری کے اوپر میں اس کے اوپر ایکسٹینسولی پورے پاکستان میں کیمپین چلاؤں گا اچھا، اپنی ٹیم کے ساتھ، اور اپنے بچوں کو گائیڈ کروں گا کہ آپ نے سر آپ کا منشور کیا ہے؟ میرا منشور یہی ہے کہ یہ جو اگر میں گریڈ 1 سے گریڈ 12 کے بچوں کو میں گروم کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہوں، ان کو سب سے پہلا کام ہے جو میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا، حکمرانوں سے اور اداروں سے، کہ ان کے جو پرائمری ایجوکیشن ہے، سیکنڈری، پرائمری اور سیکنڈری، جس میں پرائمری اسکول، مڈل اسکول اور جو ہائی اسکول ہیں، ان کو رینوویٹ کیا جائے، اچھی ان کو کوالٹی ایجوکیشن دی جائے۔ نمبر 2، ان کو صحت کی اچھی سہولیات دی جائے، کیونکہ تعلیم یافتہ اور صحت مند معاشرہ ہی ایک اچھی لیڈرشپ بھی لا سکتا ہے اور اداروں میں بیٹھ کے اپنی قوم کے لیے کام کر سکتا ہے اور ایک قوم بن سکتا ہے۔ بالکل۔ اب یہ ان بچوں سے مجھے کیا ریکوائرمنٹ ہے، ان کو میں نے کیا بتانے جا رہا ہوں؟ اب میں اپنے بچوں کو صرف 4 سے 5 ٹاسک دینے جا رہا ہوں جو انہوں نے کرنے ہیں۔ اچھا، نمبر 1، بچوں چیٹنگ نہیں کرنی۔ یہ جو ہم نقل کرتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ ایک دفعہ فیل ہو جاتے ہو، 5 دفعہ ہوتے ہو، 10 دفعہ ہوتے ہو، نقل نہیں کرنی، نقل نہیں کرنی، چیٹنگ نہیں کرنی، شارٹ کٹ زندگی میں نہیں مارنا۔ نمبر 2، سچ بولنا ہے۔ نمبر 3، جب آپ گھر سے باہر نکلتے ہو، گھر میں بھی صفائی، باہر بھی صفائی۔ یہ جو لیٹرز ہوتے ہیں، یہ جوس کے ڈبے ہوتے ہیں، ان کو باہر نہیں پھینکنا۔ یہ بڑے چھوٹے چھوٹے کام ہیں، یہ ان کے اندر ہم نے انکلکیٹ کرنا ہے، بچوں کے اندر میں نے ڈالنا ہے۔ یہ اگلا 2022 کا پورا سال یہ ان بچوں کی میں نے سیکنڈ نیچر بنا دینی ہے کہ بچوں چیٹنگ بھی نہیں کرنی، سچ بولنا ہے، باہر کوڑا گندگی نہیں پھینکنی، سگنل نہیں توڑنا۔ چاہے رات کو آپ 2 سے 3 بجے بھی روڈ کے اوپر ٹریول کر رہے ہو اور ریڈ لائٹ ہے، اس کے اوپر رک جانا ہے۔ عزت دینی ہے، قوانین پر عمل کرنا ہے، عزت دینی ہے ایک دوسرے کے اوپر۔ تو میں یہ اور اس سے بھی بڑا میں اپنے بچوں کو ایک ٹاسک دینے جا رہا ہوں جس کے اوپر میں نے کام کرنا ہے کہ اگر آپ اپنے والد کے ساتھ جا رہے ہیں، والدہ کے ساتھ، بڑے بھائی بہن کے ساتھ جا رہے ہیں، اگر ان میں سے کوئی جھوٹ بولتا ہے، باہر کوئی کوڑا پھینکتا ہے یا سگنل بریک کرتا ہے، تو آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ یہ جو گریڈ 1 سے گریڈ 12 کے میرے بچے ہیں جو کہ ابھی مطلب ہے کہ جو ابھی میچورٹی کی طرف جا رہے ہیں، صرف آپ نے یہ بولنا ہے کہ بابا یہ بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے۔ یہ اگر ایک دفعہ میرا بچہ کہہ گیا، بچوں کو ایک دفعہ میرے بچے نے یہ بات کر دی نا، اگلی دفعہ میں یقین سے کہتا ہوں کہ وہ والد، وہ ماں، وہ بڑا بھائی۔ سر بیسٹ آف لک، آپ کا ویژن بہت اچھا ہے اور ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ کامیاب ہو جائیں۔ ہاں بولیے۔ 30 سیکنڈ صرف دے دیں۔ یہ جب میرے بچے کر لیں گے، یہ 2022 کا سال اس کے اوپر کام کروں گا، اور اگر یہ میرے بچے گریڈ 1 سے گریڈ 12 تک انشاءاللہ میرے ساتھ ہم ایز اے نیشن کام کریں گے۔ اگر یہ ساتھ کام کرتے ہیں تو 2030 تک میں ایک اچھا اور خوبصورت پاکستان دیکھ رہا ہوں۔ سیکنڈ، اگر گریڈ 13 سے یونیورسٹی لیول تک کے بچے جو ہیں، بچے اور بچیاں اسی ویژن کے اوپر کام شروع کر دیں آج سے، تو میں 2025 میں خوبصورت اور صاف ستھرا پاکستان دیکھ رہا ہوں۔ اور اگر اس میں اور اگر اس میں بڑے بھی شامل ہو جائیں تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، باقی میرا اللہ پاک جانتا ہے، کہ دسمبر 2022 میں آپ کو ایک اچھا اور خوبصورت پاکستان دے دوں گا، بہترین پاکستان آپ کو دیں گے۔ سر بہت شکریہ، عوام آپ زندہ ہمارے باد، پروگرام میں آئے۔ عوام زندہ باد، پاکستان پائندہ آباد۔ بالکل، عوام زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایک نیا سیگمنٹ ہوگا اور نئی گیسٹ ہمارے ساتھ ہوں گی، لیکن بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔
नाजरीन, ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, हम जो लड़कियां हैं क्या चाहती हैं कि हम हसीन लगें, प्यारी लगें, जब हम बाहर निकलें, शादी पर जाएं तो सब रोक कर पूछें कि ये मेकअप कहाँ से करवाया है, आंखें बहुत अच्छी लग रही हैं, तुम्हारा कलर बहुत अच्छा लग रहा है, बाल कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये तमाम तारीफ़ें हमें इतनी अच्छी लगती हैं कि हम कोशिश करते हैं कि अपने आप को इम्प्रूव करें, ग्रूम करें। तो आप तो जानते होंगे कि आजकल तो हर प्लेटफॉर्म पर आपको ऐसी ब्लॉगर्स नज़र आती होंगी, ऐसी लड़कियाँ नज़र आती होंगी जो कि मेकअप करती भी हैं, मेकअप सिखाती भी हैं। और आजकल आप 2-3 साल की बच्ची के पास भी जाए ना, उससे बात करें तो उसको ही पता होगा मस्कारा क्या होता है, ब्लश ऑन क्या होता है, आंखों पर कौन सा शेड लगाना है। तो ये मेरे ख्याल में कुदरत ने हम लड़कियों के अंदर चीज़ डाली हुई है कि अपने आप को किस तरह से हसीन दिखाना है, हसीन लगना है। तो इस सेगमेंट में हम बात करेंगे मेकअप से रिलेटेड के सर्दियों में किस तरह का मेकअप होना चाहिए, क्योंकि हमें मेकअप की चीज़ों के बारे में तो पता होता है, अंदाज़ा होता ही है, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें नहीं पता कि अगर आपका फेस राउंड है तो आपने कंटूरिंग किस तरह की करनी है, या अगर आपके बाल ख़राब हो रहे हैं तो आपने अपने बालों को किस तरह से बेहतर करना है, बालों को किस तरह से आपने सेहतमंद बनाना है। तो ये सेगमेंट हमने डिज़ाइन किया है कि हम इस पर बात कर सकें कि अपनी स्किन केयर किस तरह से करनी है, उसके साथ साथ मेकअप आपका किस तरह से होना चाहिए। अगर आपकी छोटी आंखें हैं तो उस आंखों को बड़ा कैसे दिखाना है, अगर आपका फेस राउंड है या ब्रॉड है तो उस फेस को दिलकश कैसे बनाना है। तो अपनी मेहमान का तारुफ आपसे करवाए चलती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सादिया जाहिद जो कि ब्यूटिशियन हैं। सादिया, कैसी हैं आप? जी मैं ठीक, आप कैसी हैं? मैं ठीक ठाक। सादिया, बहुत प्यारी लग रही हैं आप। थैंक यू सो मच। आप नहीं कहेंगे कि आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं? ये वैसे बहुत कॉमन आंसर होता है, इसीलिए मैंने नहीं दिया। चलो, अच्छा किया आपने। क्या हर दफ़ा वो कहेंगे, हर दफ़ा ऐसा ही होता है कि एक दूसरे की तारीफें करते हैं। नहीं, आप लोग तो अच्छे लगते हैं आप। चलिए सादिया, सबसे पहला सवाल जो मैं आपसे पूछूंगी कि चूंकि सर्दियां आ चुकी हैं और सर्दियों का एक प्लस पॉइंट होता है कि आपके जितने भी शौक होते हैं डार्क लिपस्टिक लगाने के या डार्क मेकअप करने के, आप शौक पूरे कर सकते हैं। गर्मियों में ज़रा हम अवॉइड करते हैं कि डार्क मेकअप ना करें, क्योंकि गर्मियों में उस तरह से अच्छा नहीं लगता। तो सर्दियों में तमाम शौक हम अपने पूरे कर सकते हैं। तो बता दीजिए कि सर्दियों में किस तरह का मेकअप हमें करना चाहिए, तमाम शौक पूरे करें, डार्क लिपस्टिक, डार्क शेड। जी बिल्कुल, आप ज़रूर सब कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट आपकी स्किन है। मेकअप हमेशा अच्छी स्किन पे ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए स्किन को कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। उसकी प्रिपरेशन प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए। फिर अच्छी स्किन होगी तो आप हल्का सा भी मेकअप करेंगे तो उस पर ग्लो आएगा, वो बहुत अच्छा लगेगा। अभी सर्दियों में ये ज़रूर बात है कि हम सब कहते हैं कि आप डार्क लिपस्टिक, जैसे मैंने भी वेयर की हुई है इस टाइम पे, अच्छी लग रही हैं आप। थैंक यू। लेकिन ये कि ट्रेंड्स जो होते हैं वो कोई भी सेट नहीं कर सकता। ट्रेंड्स आपकी अपनी चॉइस पे होते हैं। अभी जैसे मैंने आज ब्लैक साड़ी पहनी, मैंने रेड लिपस्टिक लगा ली, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मैं जब भी ब्लैक साड़ी पहनूंगी तो मैं रेड लिपस्टिक ही लगाऊंगी। कभी मेरा दिल करेगा मैं आइज़ को हैवी कर लूँ, स्मोकी आइज़ कर लूँ, तो मैं लाइट लिपस्टिक लगा लूँगी। तो ये हमारी अपनी चॉइस होती है, मूड होता है, ओकेजन होता है, जिसको हमने देखना होता है कि इवेंट के लिहाज से हमें कौन सी चीज़ सूट करती है। अगर किसी को वैसे ही बहुत अच्छा लगता है डार्क लिपस्टिक लगाना, तो अगर वो कहीं पढ़ाती हैं या कहीं पढ़ती हैं तो वो डार्क लिपस्टिक लगा सकती हैं? बिल्कुल लगा सकती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये कि फिर आप अपनी आईज़ को न्यूड रखें, आप सिर्फ काजल लगा लें, मस्कारा लगा लें, हल्का सा ब्लश ऑन कर लें, इसके अलावा फिर आप आईज़ को फोकस ना करें। तो आप कहीं पे भी रेड लिपस्टिक या कोई भी डार्क कलर आप अप्लाई कर सकती हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सादिया, जैसा कि आपने स्टार्ट में कहा था कि अगर स्किन प्यारी हो तो मेकअप भी आप पर सूट करता है, लेकिन ऐसी बहुत सी खवातीन हैं, लड़कियां हैं जिनकी स्किन पर एक्नी बहुत ज़्यादा होती है, पिंपल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो वो लड़कियाँ क्या करें? देखिए, इसमें भी बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है, क्योंकि स्किन सिर्फ ये नहीं है कि आप सैलून्स में जाएं, फेशियल्स ले लें या आप कोई भी क्रीम वगैरह लगा लें और उसके बाद आपकी स्किन ठीक हो जाएगी। इंटरनली आपका ठीक होना बहुत ज़रूरी है। आपका वाटर इनटेक, आपका फूड इनटेक, आप जंक फूड ले रहे हैं। लेकिन अगर उस लड़के को एक्नी है और उसको मालूम है कि इंटरनली इश्यूज की वजह से एक्नी है, लेकिन वो मेकअप जब करती है तो उसे किस तरह का मेकअप करना चाहिए उस एक्नी को छुपाने के लिए, पिंपल्स को छुपाने के लिए? एक्नी हमेशा ऑयली स्किन के ऊपर होती है। सबसे पहले आपने ये चीज़ देखनी है, क्योंकि जब भी स्किन आप प्रॉपर तरीके से साफ नहीं कर रहे होते तो ऑयल प्रोड्यूस करती है स्किन, और ऑयल प्रोड्यूस होने की वजह से, उसके सीबम की वजह से प्रॉब्लम एक्नी में आता है। तो सबसे पहली बात तो ये कि आपको वही कि स्किन को साफ करना है, और साफ करने के लिए प्रॉपर क्लेंजिंग, नाइट क्रीम, टोनर्स, क्योंकि ऑयली स्किन के लिए टोनर्स बहुत ज़रूरी है कि वो उनका ऑयल कंट्रोल करते हैं। उसके बाद अब स्किन के अंदर प्राइमर्स बहुत अच्छी क्वालिटी के आ गए हैं जो कि ऑयल कंट्रोल करते हैं और एक लेयर आपकी स्किन के ऊपर क्रिएट कर देते हैं आपकी बेस एप्लीकेशन से पहले। तो अब आप उसका इस्तेमाल करें, प्राइमर का इस्तेमाल करें। उसके बाद फिर आप अपनी बेस की सिलेक्शन बहुत अच्छी करें,
ऑयल कंट्रोल आपकी अगर बेस होगी तो अच्छा, एक्ने। प्राइमर की जगह बेबी क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, बेबी क्रीम डिफरेंट चीज़ है, डिफरेंट चीज। प्राइमर चीज़ बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है। बेबी क्रीम आपके, बल्कि अब उसमें तो SPF भी आ जाता है थोड़ा, बेबी क्रीम के अंदर अब आपका बेस का इफेक्ट भी आ जाता है, लेकिन प्राइमर आपकी स्किन को स्मूथ करता है। अगर ड्राई होगा तो हम उसके अकॉर्डिंग लगाएंगे तो वो डिहाइड्रेट हो जाएगी और आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी और वो जो भी प्रॉब्लम होगा सॉर्ट आउट हो जाएगा। लेकिन अगर वो ऑयली होगी तो उसका हम ऑयल कंट्रोल करेंगे, उसके बाद उसके ऊपर बेस एप्लीकेशन करेंगे, फिर आप उसके ऊपर ब्लश ऑन भी कर सकते हैं। लेकिन मैं ये सजेस्ट करती हूँ एक्ने स्किन वाले लोगों को कि वो बहुत ज़्यादा हाईलाइटर और बहुत ज़्यादा ब्लश ऑन लगाने से अवॉइड करें, क्योंकि जब आप हाईलाइटर एप्लीकेशन करते हैं तो वो आपके सारे प्रॉब्लम ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाते हैं, प्रोमिनेंट हो जाती है। तो आप न्यूड की तरफ, डल की तरफ जाएं, आप अपने लिप्स पे काम करें, आप अपने आईज पे काम करें, ताकि जो एरियाज आप नहीं दिखाना चाहती हैं आप उसको कंट्रोल करके थोड़ा दबा दें। फाउंडेशन किस तरह का इस्तेमाल करेंगे? लिक्विड फाउंडेशन ही इस मौसम में इस्तेमाल की जाती है, लेकिन अब इतनी वैरायटी आ चुकी है मेकअप के अंदर कि आपको ऑयल कंट्रोल लिक्विड फाउंडेशन भी मिल जाती है। पहले ये कॉन्सेप्ट होता था कि नहीं, जो लिक्विड फाउंडेशन है वो स्किन के ऊपर ऑयल प्रोड्यूस करती है। अब ऐसा नहीं है। अगर आप अच्छी ब्रांड में जाएं, इवन मैंने लोकल भी कुछ ब्रांड्स का एक्सपीरियंस किया है कि बहुत सारे हमारे पास कंज्यूमर बेस पे चीज़ें लेना चाहते हैं कि आप बताएं, तो उनको हमने उस तरह की चीज़ें भी बताई हैं। तो सिर्फ ये कि आप थोड़ा सा चीज़ों को जल्दी ना करें, या किसी ने अगर कह दिया है, बता दिया है, वो लगा रहा है तो आप वो लगा लें, पढ़ के अपनी स्किन के अकॉर्डिंग चीज़ों को आप सेलेक्ट करें। अच्छा सादिया, ऐसा भी होता है कि जिन्हें स्किन इश्यूज होते हैं, एक्नी हो गई, पिंपल्स हो गए, तो वो ज़रा जो ट्रीटमेंट्स होते हैं, जैसे फेशियल करवाने से वो अवॉइड करती हैं, तो ठीक करती हैं वो? नहीं, बिल्कुल ठीक नहीं करती। अच्छा। उसकी वजह ये कि उनको ये लग रहा होता है कि जब हम ट्रीटमेंट्स लेते हैं तो हमारी एक्नी बढ़ जाती है, और उसकी वजह से क्या होता है कि वो स्किन को प्रॉपर साफ नहीं करते, जबकि हम ये कह रहे होते हैं कि एक्नी वाले लोगों को स्किन को साफ करना ज़रूरी है। हमारे पास ऐसे बहुत सारे फेशियल्स हैं जिसमें सबसे ज़्यादा आजकल कॉमन हाइड्रा फेशियल है। हाइड्रा फेशियल स्किन के जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ट्रीट किया जाता है। जैसे आप एक्नी कह रही हैं, फ्रेकल्स कह रही हैं, स्किन लिफ्ट करने का, पिगमेंटेशन किसी हद तक, क्योंकि जो एग्जैक्ट पिगमेंटेशन है वो डर्माटोलॉजिस्ट ही उसको हैंडल करते हैं, लेकिन किसी हद तक जब हम इनकी सिटिंग्स देते हैं तो इसमें भी उसमें कमी आती है। उसके बाद फिर ये होता है कि ख़ास तौर पे एजिंग का जो प्रोसेस है वो हाइड्रा से बहुत ज़्यादा कंट्रोल में आ जाता है। तो ये सब चीज़ें हैंडल करने की बात है। अगर आप सिर्फ एक हाइड्रा फेशियल लेके चले जाएं, बहुत सारी छोटी बच्चियां हाइड्रा फेशियल का नाम सुन के आ जाती हैं हमारा कर दें, और मैं उनसे माजरत कर लेती हूँ कि आपकी स्किन इतनी ज़्यादा इस टाइम पे यंग है, तो मैं सिर्फ ये नहीं सोच सकती। ये बड़ा अच्छा पॉइंट आपने उठाया कि अगर आप हाइड्रा फेशियल लेना चाह रहे हो तो किस एज में आप लोग? देखिए, वैसे ये 40+ हम रिकमेंड करते हैं, लेकिन अगर यंग बच्चियों को स्किन के कोई प्रॉब्लम आ रहे हैं तब हम उनको हाइड्रा जरूर रिकमेंड करेंगे। लेकिन जैसे इस टाइम आपकी स्किन है बिल्कुल माशाल्लाह ग्लोई है, कोई स्किन का प्रॉब्लम नहीं है, आपकी एज इतनी नहीं है, तो मैं आपको हाइड्रा नहीं रिकमेंड करूंगी। उसकी जगह पे मैनुअल इतने अच्छे फेशियल्स हैं, गैल्वेनिक के बहुत अच्छे फेशियल्स हैं। सादिया, आजकल तो हर बंदी इस फेशियल को ले रही है। मुझे था कि आप ले सकते हो, जिस तरह से हम आम फेशियल लेते हैं, तो हाइड्रा फेशियल भी आप ले सकते हो। देखिए, मुझे ये हर एक अपना एक एक्सपीरियंस होता है। मैं ये समझती हूँ कि टाइम के साथ आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों का एक्सपीरियंस करना चाहिए। जब बहुत जल्दी आप चीज़ों को एक्सपीरियंस कर लेते हैं, आपका एक्सपोजर हो जाता है, तो एक एज के बाद वो चीज़ें आप पे इफेक्टिव नहीं रहती। इसलिए मेरा ये ख्याल है, जो मेरा सजेशन है, क्योंकि मैं किसी के बारे में बात नहीं करूंगी, मैं आपको समझाया। हाँ, मैं ये अपने तौर पे बात आपको करती हूँ कि एज के लिहाज से आहिस्ता आहिस्ता, जैसे आप मेरी एज देखें, अब मैंने हाइड्रा लेना शुरू किया है क्योंकि मुझे पता है कि मैं एजिंग के प्रोसेस के अंदर जा रही हूँ, मुझे अपनी स्किन को केयर करनी है, लिफ्ट करना है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको वही बता रही हूँ, 30 के अंदर भी अगर हमें एक्नी का इशू लगता है, कुछ लोगों की स्किन डिहाइड्रेट हुई होती है और वो 30 में भी लिफ्ट करना शुरू कर जाती है, बच्चियाँ पानी नहीं पी रही होती, सही खा नहीं रही होती, तो उनको प्रॉब्लम आता है, तब हम उनको रिकमेंड करते हैं। क्योंकि हाइड्रा फेशियल में डिफरेंट किस्म के सीरम्स होते हैं जो कि हम स्किन के अंदर एब्जॉर्ब करवाते हैं ताकि स्किन हाइड्रेट हो। तो अब ये स्किन के अकॉर्डिंग हम लोग डिसाइड करेंगे। लेकिन अगर एक बच्ची की एज ही नहीं है और वो सिर्फ शौक के लिए हाइड्रा करवाना चाह रही है, तो मैं रिकमेंड नहीं करती। मैं इस चीज़ से अवॉइड करती हूँ कि अगर आप मैनुअल उस चीज़ की स्किन की सफाई कर सकते हैं, आप खूबसूरत लग सकते हैं, तो फिर आपको इतनी जल्दी एक्सपोजर नहीं करना चाहिए। एक दफा हाइड्रा फेशियल करवाने से आपको रिजल्ट मिलता है? काफ़ी हद तक मिलता है। ये भी डिपेंड करता है स्किन के अकॉर्डिंग कि आपके प्रॉब्लम कितने हैं, क्योंकि हमारे यहाँ स्किन स्पेशलिस्ट हैं जो कि इन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करती हैं और फिर आपको बताती हैं
हैं, कुछ लोगों की 4 सिटिंग्स के अंदर उनका काफ़ी हद तक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, कुछ का 6 में हो जाता है। लेकिन जिनकी स्वेयर कंडीशन होती है किसी किस्म की भी, चाहे वो लिफ्टिंग से रिलेटेड है, फ्रैकल से रिलेटेड है, ऑब्वियसली उनको डर्मेटोलॉजिस्ट के पास ही जाना है। हम उन्हें कभी ये गाइड नहीं करेंगे कि हम ही करते रहेंगे और 10 सिटिंग्स आपको दे देंगे और हम ही ठीक करेंगे, ऐसा नहीं होता। हर चीज़ को देख के पता चल जाता है कि इसको हम कितने हद तक ठीक कर सकते हैं और कितने हद तक नहीं कर सकते। सादिया, कंटूरिंग की बात कर लेते हैं कि मुझे लगता है कि सबसे जो मुश्किल चीज़ मुझे मेकअप करने में लगती है वो कंटूरिंग होती है। जी। हर लड़की का अपना एक फेस कट है, किसी का राउंड है, किसी का स्क्वायर है, किसी का ब्रॉड है। अगर किसी का राउंड फेस है, क्योंकि सबसे मुश्किल कंटूरिंग राउंड फेस पर ही होती है, तो उसकी कंटूरिंग किस तरह से होनी चाहिए? देखिए, कंटूरिंग हमेशा जॉ लाइन के साथ ही की जाती है, चाहे आपका फेस कट कोई भी हो। अब ये होता है कि हमें फेस कट छुपाने के लिए थोड़ी कंटूरिंग को डार्क किया जाता है। उसके अंदर हम ये कोशिश करते हैं कि हम पाउडर की निस्बत लिक्विड के ऊपर ही जाएं। जब आप बेस एप्लीकेशन करते हैं तो हम तभी जो डार्कर साइड के कंटूर कलर्स होते हैं लिक्विड के अंदर, हम उसको पहले अप्लाई करते हैं, क्योंकि उनको जितना भी डार्क अप्लाई कर दे तो उसके बाद जब हम उसको फिनिशिंग पे लेके जाते हैं तो वो एक नेचुरल टोन आती है। सादिया, बता दीजिए कि कंटूरिंग कहाँ से स्टार्ट करनी चाहिए? जिस तरह से ये मेरा कान है, कान की मिडल से, कान के मिडल से ही स्टार्ट करनी चाहिए। सिर्फ इसके अंदर देखना है जिनका इस शेप में लेकर आना। अच्छा, लेकिन इस शेप में ज़रूर लानी है, लेकिन जिनका बहुत ज़्यादा ब्रॉड होता है उनको हम अक्सर कट देने के लिए स्ट्रेट भी लेके आते हैं। अच्छा, स्ट्रेट भी लेके आते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा ऊपर करके, ताकि उनका ये पोर्शन और ये पोर्शन अलग अलग दिखाई दे। इस वजह से कंटूरिंग यानी कि एक एंगल ये नहीं है कि जैसे आपने ये वाला एंगल रखा और आपने इसी तरह कंटूरिंग की। कुछ लोगों की एग्जैक्ट इस तरह से भी कंटूरिंग करनी पड़ती है कि उनका फेस यहाँ से इतना ज़्यादा ब्रॉड होता है कि हमें उसको कट्स देने के लिए करना पड़ता है। लेकिन आपको मैंने वही बताया कि अगर आप पाउडर फॉर्म के अंदर जाएंगे, जैसे हमारे कंटूर कलर्स वगैरह होते हैं, तो वो इतने हैवी लगाने की वजह से आपकी बहुत आर्टिफिशियल लुक आएगी और आप नॉर्मल रूटीन में किसी से मिल नहीं सकते। तो आप नॉर्मल में तो आप लाइट से कंटूरिंग ही करेंगे, लेकिन अगर आप उसको बेस के साथ लिक्विड फॉर्म के अंदर कर लेंगे और बाद में पाउडर और ब्लश ऑन करेंगे तो वो बहुत नेचुरल बिल्कुल इफेक्ट आएगा आपका। अच्छा, ये बड़ी अच्छी टेक्निक आपने बताई कि कंटूरिंग किस तरह से की जा सकती है और किस तरह से कंटूरिंग को नेचुरल दिखाया जा सकता है। सादिया, बालों की बात कर लेते हैं कि बालों का भी बहुत मसला रहता है। जिस तरह से अगर मैं अपनी बात करूं तो रोज़ बालों को आयरन करना हो तो उसके बाद बाल जो कहते हैं कि बीबी हमारा भी ख्याल कर लो, हम भी तुम्हारे हैं, तो बालों की केयर किस तरह से की जा सकती है? देखिए, बालों की केयर एक तो वही जो हमारी अम्मियाँ बहुत टाइम से बताती आ रही हैं कि ऑयलिंग करें, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि ऑयलिंग बालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बालों के बहुत सारे ट्रीटमेंट्स आ गए हैं, जो क्योंकि अब लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो ऑयलिंग करवाएं, बालों में स्टे करें उसको, तो वो सैलून्स में जाके या खुद भी इवन अब कंज्यूमर बेस पे ऐसी प्रोडक्ट्स मार्केट में आ चुकी हैं कि आप वो मास्क डिफरेंट किस्म के लेके बालों में लगा लेते हैं, उसके बाद हॉट टॉवल यूज कर लेते हैं। सॉरी, मास्क मुफीद होते हैं, काफ़ी इफेक्टिव होते हैं वो मास्क, बिल्कुल होते हैं। सिर्फ उसकी एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मुझे ऐसा लगता है कोई भी चीज़ आप कहीं से भी उठा के देख लें, वो अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो बिल्कुल इफेक्टिव होगी। वरना कोई इंसान भी अगर कोई आप सही इस्तेमाल ही नहीं कर रहा तो वो इफेक्टिव हो ही नहीं सकती, जितनी मर्जी बड़ी से बड़ी ब्रांड की भी आप उठा के ले आए। तो समझ के चीज़ को पूरी तरह पढ़ के और किसी से सजेशन लेके इस्तेमाल कर लें। जो ये देख के सिर्फ एड्स के ऊपर या फ्रेंड्स को चोरी छुपी लोग कंफर्म भी नहीं करते, अंदाज़ा लगा के वो कर लेते हैं कि जी हमने ये जौन सा है चीज़ इस्तेमाल करनी है और हमारा भी यही रिजल्ट आएगा, वो गलत बात है। आप चीज़ों को ठीक तरीके से करें। फिर हमारे सैलून्स में या बहुत सारे सैलून्स के अंदर बहुत सारे प्रोटीन ट्रीटमेंट्स हैं, हर्बल ट्रीटमेंट्स हैं, कैरेटिन ट्रीटमेंट है, कैराटॉक्स ट्रीटमेंट है, इतने सारे वो ट्रीटमेंट है जिससे आपका ये ड्राई ब्लो ड्राई करवाना, इन सब चीज़ों से बात कर लेते हैं कि कैरेटिन आपके बालों को किस तरह से मजबूत बना सकते हैं? अच्छा, क्या रिजल्ट आता है कैरेटिन करवाने के बाद? जी, कैरेटिन जो है, जो लोग बालों को फ्रिज फ्री करना चाहते हैं, ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हमारे सैलून में जब लोग आते हैं वो क्या कहते हैं कि बाल डैमेज भी ना हो और बाल स्ट्रेट हो जाएं। अच्छा, अब ये दो चीज़ें अलग हैं। कैरेटिन जो है वो, क्योंकि बाल कैरेटिन से ही बना हुआ है, वो हमने बालों को फ्रिज फ्री करना है, स्मूथ करना है, स्ट्रेट नहीं करना। बहुत सारे लोग अब हमें ये बात आके कहते हैं कि नहीं, हमने किसी और जगह से करवाया, उन्होंने बाल स्ट्रेट कर दिए। मेरा ये पॉइंट है, मैंने क्योंकि इन चीज़ों को बहुत डीपली ऑब्जर्व किया है, कि अगर वो स्ट्रेट करते हैं वो तो उसमें ज़रूर कोई चीज़ ऐड करते हैं जिसकी वजह से उनके बालों का वो रिजल्ट स्ट्रेटनिंग में भी आ जाता है और वो कैरेटिन उसको कह भी देते हैं। जबकि कैरेटिन एक हेल्दी ट्रीटमेंट है जो आपके बालों को फ्रीज फ्री करता है, हेल्दी उसका इफेक्ट आता है। अगर आप स्ट्रेट करवाना चाह रहे हैं, वो आपके बाल के बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा,
تو وہ ایکسٹینسو جو کہ پہلے کبھی ریباؤنڈنگ کہا جاتا تھا، ہاں۔ اب اس کی لیٹسٹ جو ورژن انہوں نے نکالا ہے وہ ایکسٹینسو ہے وہی چیز کہ آپ کے بالوں کو اچھا وہ آپ کے بالوں کو ڈیمیج کرے گی؟ وہ کرے گی، وہ کرے گی، وہ بالکل کرے گی. اور دوسرا یہ بھی میں لوگوں کو ضرور بتانا چاہوں گی کہ ایکسٹینسو کبھی بھی ڈائی اسٹریکس کے ساتھ مت کروائیں، کیونکہ جو لوگ یہ سوچتے ہیں جب آپ نے ڈائی اسٹریکس کروایا، آپ نے ایک پروسیجر بالوں میں کروایا، کیمیکلز لگوائے، آپ کے بال سینسیٹیو ہو گئے، اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر ایکسٹینسو کروا لی، آپ کے بال خراب سے خراب تر ہوتے جائیں گے، پھر وہ ڈیمیج ہوں گے، گریں گے، بہت سارے پرابلم آئیں گے. آپ ڈائی اسٹریکس کرواتے ہیں، آپ اس کے ساتھ کیراٹن لے لیں، اس کے ساتھ آپ کیراٹاکس لے لیں. اس قسم کے بہت سارے ایسے پروسیجرز ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ڈیڈ اسٹریٹ ہی بال آپ نے کرنے ہیں، آپ کے بال مینیجیبل ہونے چاہیے کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیں، ہیلدی لگیں، بس یہ آپ کا ہونا چاہیے. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں نے بہت زیادہ اس میں مسکنسیپشن بھی ہے اور ان کو صحیح طرح سے گائیڈ نہیں کیا جاتا. اسی لیے میں تو ہر چیز پہلے اپنے کلائنٹ کو بتاتی ہوں. اگر آپ سیٹسفائیڈ ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا کیا. ایکسٹینسو تو آج کل ہر بندہ کروا رہا ہے، ہر بندی کروا رہی ہے، وہ نہیں ہو آپ کو سکتی، نظر آئے گی. وہ نہیں ہو سکتی. اچھا اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں، کچھ ایسے بال ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم کیراٹن پلس ایکسٹینسو کر لیتے ہیں. وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب آپ آتے ہیں، ہیئر ایکسپرٹ آپ کے بال دیکھتی ہے، وہ آپ کے بالوں کی اسٹرینتھ دیکھتی ہے کہ آپ کے بالوں میں کتنی اسٹرینتھ ہے کہ جس میں ہم یہ پروسیجر کریں تو وہ اس کا ریزلٹ ہمیں وہ مل سکتا ہے. ابھی ہمارے پاس کل ہی ایک کلائنٹ آئی ہیں اور وہ ایکسٹینسو کے لیے اتنی بضد تھیں کہ ابھی کریں، اور ہم نے انہیں کہا ٹھیک ہے ہم آپ کی ایک اسٹرینڈ لے کے ٹرائی کرتے ہیں، اگر اس کا ریزلٹ آتا ہے تو ہم کریں گے. تو اس کے بال جل کے سارے اوپر چلے گئے. اور ہم نے ان سے ایکسکیوز کر لیا کہ ہم نہیں کریں گے یہ کام، کیونکہ آپ کے سامنے ہے کہ یہ بال آپ کے خراب ہو گئے ہیں، تو ایکسٹینسو آپ کے لیے ریکمینڈیڈ ہی نہیں ہے. آپ کیراٹن کروائیں، وہ آپ کے بالوں کے لیے ٹھیک ہے. وہ کنونس ہو گئی، وہ کنونس ہوگی، وہ آج کروانے کے لیے آ رہی ہیں. اچھی بات. آپ کہیں پر جاتے ہو تو آپ صحیح سے گائیڈ کرو اپنے کسٹمر کو کہ آپ پر کیا اچھا لگے گا، کیا اچھا نہیں لگے گا. دیکھیے یہ ہماری ڈیوٹی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ ایک پروفیشن کے اندر آتے ہیں تو یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ لوگوں کو میسج صحیح کنوے کریں. صرف آپ نے کام اس لیے نہیں کیا ہوتا کہ آپ نے اپنا بزنس چلانا ہے یا آپ نے پیسے کمانے ہیں، وہ ایک الگ فیکٹر ہے، لیکن آپ ایک ڈیوٹی بھی تو یہاں پر دے رہے ہیں نا کہ لوگوں کو آپ نے کنوے کرنا ہے اپنا میسج. کریں اور اپنی ذمہ داری کو سمجھیں. اچھا سعدیہ، وقت بہت کم ہے، لاسٹ میں بتا دیجئے کہ سردیوں کا موسم ہے اور اگر کوئی آفس گوئنگ لڑکی ہے یا اسکول جانے والی یا پھر کالج جانے والی لڑکی، وہ کس طرح کا میک اپ کر کے جائے؟ دیکھیے جو آپ نے ابھی پہلے کوسچن کیا تھا بی بی کریم کا، بی بی کریم اس ٹائم سب سے ایفیکٹیو ہے کالج گوئنگ لوگوں کے لیے یا جو بھی آفس گوئنگ لوگ ہیں، کیونکہ اس میں انہوں نے ایس پی ایف بھی ایڈ کیا ہے، سن بلاک، اور اس کے اندر ایک ہلکا سا بیس کا بھی ایفیکٹ ہے. تو آپ یہ کہ اپنی اسکن کے اکارڈنگ پہلے جیسے ہم سب کو کہتے ہیں کلینز کریں، ٹونر لگائیں صبح کے ٹائم پہ جب آپ جانے سے پہلے، اس کے بعد آپ اپنی بی بی کریم لگائیں. بیس لگانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. ایسے بہت سے چہرے دیکھے ہوں گے جو بہت صاف ہوتے ہیں، کلیئر ہوتے ہیں، لیکن ڈارک سرکلز کا ایشو ہوتا ہے. صرف ڈارک سرکلز کو کس طرح سے کنسیل کیا جائے؟ اس کے لیے کنسیلر اپلائی کرو گے نا تو وہ برا لگے گا. نہیں برا نہیں لگتا، کیونکہ کچھ ایسے کنسیلرز اب مارکیٹ کے اندر آ گئے جو کہ منیمم بیس کے اوپر، وہی میں آپ کو بات کہوں گی لیکوڈ میں، جب آپ اس کی ہلکی سی اپلیکیشن کرتے ہیں اور اوپر بی بی کریم لگا لیتے ہیں تو آپ کا پرابلم سالو ہو جاتا ہے. سعدیہ بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں آئی اور عوام کو، لڑکیوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ کس طرح سے میک اپ کرنا ہے، اپنے بالوں کو کس طرح سے صحت مند بنانا ہے. بہت شکریہ آپ کا. ملاقات آپ سے اب کل ہوگی، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے. خدا حافظ.